बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि तमाम बच्चे खैरियत से हैं। मैं हूं आपकी मालूमात आमा की टीचर मिस फरहीन और तमाम बच्चों को मैं क्लास में खुशामदीद कहती हूं। जैसा कि आप जानते हैं कि हम बाब नंबर 7 पढ़ रहे हैं जिसका नाम है शाबाश इबादत गाहें, यानी कि प्लेसेस ऑफ वर्शिप। और आज इसका सबक नंबर 2 मैं आपको मुकम्मल करवाऊंगी। तो प्यारे बच्चों, जल्दी से दोहराई से आगाज करते हैं। पिछले सबक में हमने पढ़ा कि मस्जिद क्या है? शाबाश। किसकी इबादत गाह है? मुसलमानों की। लोग मस्जिद क्यों जाते हैं? इबादत करने या नमाज अदा करने। मुसलमान कहाँ नमाज पढ़ते हैं? मस्जिद में। और जल्दी से मुझे बताएं कितनी बार नमाज अदा करते हैं? 5 बार दिन में। शाबाश। तो प्यारे बच्चों, अब हम जल्दी से देखते हैं कि क्या आपने कभी इस तरह की कोई इबादत गाह देखी है? तो प्यारे बच्चों, मुसलमानों के अलावा और भी मज़ाहिब हैं जो कि अपनी इबादत गाहों में इबादत करते हैं। जैसा कि अगर आप यहाँ पर देखें तो हिंदू जो है वो मंदिर जाते हैं, तो ये एक मंदिर है, ये हिंदुओं की इबादत गाह है। इसी तरह अगर कोई क्रिश्चियन है या ईसाई है तो वो गिरजा घर में या चर्च में जाकर इबादत करता है। तो इस तरह से तमाम जो मुख्तलिफ मज़ाहिब हैं मुसलमानों के अलावा, उनकी भी अपनी अपनी इबादत गाहें। तो चलें, आज हमने इसी बारे में पढ़ना है। जल्दी से आप आज का हासिलात तालुम देखें। आज बच्चे इस काबिल हो जाएंगे कि अपने हमसाए में इबादत की दीगर जगहों जैसे कि मंदिर, गिरजाघर, गुरुद्वारा वगैरह के बारे में दरियाफ्त कर सकेंगे। इसके अलावा पहचान सकेंगे कि तमाम इबादत गाहों और मज़ाहिब का एहतराम करना चाहिए। तो प्यारे बच्चों, आज हम मुख्तलिफ मज़ाहिब की जो इबादत गाहें हैं उनके बारे में, हम उनको पहचान करने के अलावा उनके बारे में आप ये सवाल भी कर सकेंगे कि ये अगर इबादत गाह है तो यहाँ कौन इबादत करता है। इसके अलावा आपको ये भी पता चलेगा कि तमाम इबादत गाहें, तमाम मज़ाहिब की जो इबादत गाहें हैं, हमें उनका एहतराम करना चाहिए। तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ईमान का बेहतरीन पहलू सब्र और तहम्मुल है। तो प्यारे बच्चों, कब्ल इस पढ़ाई में हमेशा आपसे सवाल करती हूँ कि आप कहाँ इबादत करते हैं? हम जो मुसलमान हैं वो मस्जिद में इबादत करते हैं। इसके अलावा अगर आप किसी दूसरे मजहब से ताल्लुक़ रखते हैं तो आप अपनी इबादत गाह की जगह बताएं। आप दिन में कितनी मरतबा नमाज अदा करते हैं? शाबाश, जल्दी से बताएं। 5 मरतबा। शाबाश। तो प्यारे बच्चों, जल्दी से अपनी किताब में इबादत गाहें प्लेसेस ऑफ वर्शिप का सफ़ा खोलें। उम्मीद है तमाम बच्चे ये सफ़ा खोल चुके हैं। चलें आए इसकी पढ़ाई शुरू करते हैं। इबादत गाहें यानी कि प्लेसेस ऑफ वर्शिप। जैसा कि मुसलमानों की इबादत गाह मस्जिद है, इसी तरह से दूसरे मज़ाहिब के लोगों की भी इबादत गाहें हैं। जैसे कि ईसाई चर्च यानी कि गिरजा घर में इबादत करते हैं। ये एक गिरजा घर या इसको चर्च भी कहा जाता है। यहाँ ईसाई यानी कि क्रिश्चियंस जो हैं वो यहाँ इबादत करते हैं। अक्सर आपको यहाँ पर ये प्लस का या सलीब का साइन जो है वो देखने को मिलता है, जिससे हमें पता चलता है कि ये ईसाइयों की इबादत गाह चर्च है। हिंदू मंदिर में इबादत करते हैं। ये एक मंदिर की तस्वीर है जहां पर हिंदू मजहब के लोग अपनी इबादत करते हैं। सिख गुरुद्वारे में इबादत करते हैं। अब जो सिख मजहब से ताल्लुक़ रखते हैं वो गुरुद्वारा, ये गुरुद्वारे की तस्वीर है और वो यहाँ इबादत करते हैं। इबादत गाहों का एहतराम। मंदिर, चर्च और गुरुद्वारे ये तमाम मकामात इबादत के लिए हैं। मुसलमान होने के नाते हमें अपनी इबादत गाह यानी कि मस्जिद का एहतराम करते हैं और मस्जिद को साफ रखते हैं। मस्जिद में लोग शोर नहीं करते और साफ लिबास पहनकर जाते हैं। इसी तरह दूसरे मज़ाहिब की इबादत गाहों का एहतराम भी हम पर लाजिम है। इससे हमारे इलाके में अमन और खुशहाली की फ़िज़ा कायम होगी। तो प्यारे बच्चों, जिस तरीके से मुसलमान अपनी इबादत गाह का एहतराम करते हैं, जैसे कि वहाँ साफ लिबास पहनते हैं, जूते उतार कर जाते हैं, वज़ू कर जाते हैं, उसको साफ़ सुथरा रखते हैं, वहाँ शोर नहीं करते, इसी तरह मुसलमानों के ऊपर ये भी लाजिम है, क्योंकि हमारे दीन ने हमें सिखाया है कि हमें तमाम जो मुख्तलिफ मज़हब हैं उनका भी एहतराम करना चाहिए और उनकी इबादत गाहों का भी एहतराम करना चाहिए, ताकि माशरा जो है वहाँ पर अमन व अमान कायम रहे।
تو پیارے بچوں، آج مشق کے لیے آپ تصویری مطالعہ اپنی کتاب سے ہی کریں گے، جس میں مختلف تصاویر آپ کو دی گئی ہیں۔ درج ذیل تصاویر غور سے دیکھیں اور بتائیں کہ ان عبادت گاہوں کا تعلق کن مذہب سے ہے۔ سب سے پہلے یہ کون سی ہے؟ مسجد، یہ گرجا گھر یا چرچ، یہ گردوارہ ہے اور یہ مندر ہے۔ تو آپ اس کو اپنی کتاب میں اس طریقے سے مکمل کریں گے۔ ویڈیو کو پاز کریں اور جلدی سے کتاب میں تصویر کے ساتھ درست نام جو ہے وہ لکھیں۔ امید ہے تمام بچے یہ مکمل کر چکے ہیں۔ چلیں آئے اب ہم آگے بڑھتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ لکھائی کی مشق سے سوال نمبر 1، آپ کی عبادت گاہ کا کیا نام ہے؟ مندر میں کون عبادت کرتا ہے؟ مندر میں ہندو مذہب کے لوگ عبادت کرتے ہیں۔ ہمیں عبادت گاہوں کے بارے میں کیسا رویہ رکھنا چاہیے؟ ہمیں تمام عبادت گاہوں کا احترام کرنا چاہیے۔ آپ جلدی سے ویڈیو کو پاز کریں اور یہ سوالات اپنی کاپی میں مکمل کریں۔ امید ہے تمام بچے یہ مکمل کر چکے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی ہم سننے اور بولنے والے سوالات کرتے ہیں۔ میں آپ سے زبانی یہ سوال کروں گی، آپ زبانی جواب دیجیے گا۔ جلدی سے آپ مجھے بتائیں کہ دوسرے مذہب کی عبادت گاہوں کے نام بتائیں، کچھ دوسرے مذاہب کی، جیسے کہ شاباش، مندر، گردوارہ، گرجا گھر یا چرچ۔ اب آپ مجھے بتائیں کہ عبادت کے لیے چرچ کون جاتا ہے؟ شاباش، عیسائی عبادت کے لیے چرچ جاتے ہیں۔ عبادت کے لیے گردوارہ کون جاتا ہے؟ سکھ، ویری گڈ۔ ہندو عبادت کے لیے کہاں جاتے ہیں؟ شاباش، مندر جاتے ہیں۔ ہمیں مسجد میں کیسا رویہ رکھنا چاہیے؟ ہمیں وہاں شور نہیں کرنا چاہیے، جوتے اتار کر جانے چاہیے، وہاں ادب کرنا چاہیے، اس کے علاوہ صاف ستھرا رکھنا چاہیے ہمیں مسجد کو۔ تو یہ تمام رویے جو ہیں ہمیں احترام سکھاتے ہیں، ہمیں مسجد کا احترام کرنا چاہیے۔ ہمیں دوسرے مذاہب کی عبادت گاہوں کے ساتھ کیسے احترام کرنا چاہیے؟ ہمیں ان کا احترام اس طریقے سے کرنا چاہیے کہ ہم وہاں بھی شور نہ کریں، اس کو بھی صاف ستھرا رکھیں، اور اس کے علاوہ دوسرے مذاہب کا بھی اسی طریقے سے ہم احترام کر سکتے ہیں۔ تو پیارے بچوں، گھر کے کام سے آج آپ اپنے والدین سے دوسرے مذاہب کے لوگوں کی عبادت گاہوں کے بارے میں پوچھیں اور ان کی بات غور سے سنیں اور ان معلومات کو اپنے ہم جماعت دوستوں کے سامنے بیان کریں۔ تو ایک تو آپ اپنے والدین کے ساتھ یہ والی سرگرمی مکمل کریں گے۔ اس کے علاوہ کل تمام بچے جو مسجد جاتے ہیں نماز پڑھنے کے لیے، وہ اپنے والد کے ساتھ ایک وقت کی نماز جو ہے وہ ضرور مسجد میں ادا کریں گے۔ تو کل میں آپ سے پھر اس پہ ایک عملی سرگرمی جو ہے وہ مکمل کرواؤں گی۔ تو یہ آپ کا گھر کا کام تھا۔ تو مسجد میں امام جو ہیں وہ وہاں پر نماز پڑھاتے ہیں، چرچ میں پادری ہوتا ہے، اس کے علاوہ پنڈت مندر میں ہوتے ہیں، اور سکھ میں جو ہے وہاں پر کون ہوتا ہے؟ گردوارے میں ان کے وہ عبادت کی جاتی ہے۔ تجزیے میں آپ یہ سوالات مکمل کریں گے، درست اس کا انتخاب کریں گے۔ مسجد باجماعت نماز ادا کرتے ہیں مسجد میں، مسلمان کہاں باجماعت نماز ادا کرتے ہیں؟ مسجد میں۔ دوسرے مذاہب کی عبادت گاہوں کا احترام کرنے سے شاباش، امن قائم ہوتا ہے۔ عیسائی عبادت کرتے ہیں چرچ میں، شاباش۔ ہمیں عبادت گاہ میں رہنا چاہیے خاموش۔ مسلمان دن میں نماز ادا کرتے ہیں 5 وقت۔ ویڈیو کو آپ پاز کریں گے یا آپ اس کو ہوم ورک سے مکمل کریں گے۔ تو پیارے بچوں، آج ہم نے کیا سیکھا؟ آج ہم نے سیکھا کہ مسجد مسلمانوں کی عبادت گاہ ہے، مسلمان مسجد میں نماز ادا کرتے ہیں، چرچ عیسائیوں کی عبادت گاہ کو کہتے ہیں، ہندو مندر میں عبادت کرتے ہیں، سکھ گردوارے میں عبادت کرتے ہیں، اور اس کے علاوہ مسلمان ہونے کے ناطے ہم پر فرض ہے کہ ہم تمام عبادت گاہوں کا احترام کریں۔ امید ہے کہ آپ نے آج کے سبق کو انجوائے کیا ہوگا اور بہت کچھ سیکھا ہوگا۔ اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے گا۔ بہت شکریہ۔ اللہ